تو آئے گا میں خواب دیکھوں گا
تھوڑا رہ گیا ماشاءاللہ اللہ تھوڑا ہی رہ گیا لا الہ الا اللہ ہاں 10 سال کی سزا کم سے کم اور نوکری ختم ہوا تو وہاں نوکری کون سے ختم پھر جائے گا کئی لوگ مجھے کام نہیں پڑے آگے پڑے آگے کریں آگے جلدی کرو جلدی یہ بھی کام ساتھی ہیں تیسری اللہ تعالیٰ عز و جل کی ذات. غم نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے ساتھ. 3 دن 3 راتیں قیام کیا. آپ کے غلام عامر بن فہیرہ بکریاں چرایا کرتے، دودھ دو کر پیش کرتے. آپ کی بیٹی حضرت اسما عمر 8 سال ہے، 2 طرح کی روایات کے 11 سال. اس دور میں کھانا لے کے گئی ہیں پہاڑی. 3 دن 3 راتیں قیام کیا. پھر یہ سفر شروع ہوا مدینہ المنورہ کی طرف.
कैसे शुरू हुआ है? आपने 2 ऊँटनियाँ ले रखी थी, अपने गुलाम को दी, आमिर बिन फहीरा को चारा डालो। तो जब हिजरत का सफ़र हुआ ना, तो एक मैं तोहफे में पेश करूँ। तोहफे में पेश की गई, प्यारे आका से फरमाने लगे, अबू बकर मक्का वालों ने मुझे बड़ा सताया, मैं भी मक्का छोड़ के ना जाता, मेरी पैदाइश मक्का में हुई। आपने उस दौर में 700 दिरहम में ऊँटनी खरीदी है। 700। हैरान हुआ, घर से खुशबू आ रही है। कहने लगा, अम्मा हमारे तो हालात इतने अच्छे नहीं हैं, इतना महंगा इत्र कहाँ से ले आई? आगे देखा, दूध पे नजर पड़ी, माशाल्लाह बर्तनों में दूध पड़ा। कह, माँ ये दूध कहाँ से आया? कहने कि बेटे इस बकरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे सीधे हाथ सामने ट्रेन स्टेशन का छत भी नजर आएगा। राइट साइड पे ट्रेन मेट्रो का स्टेशन का वाइट कलर वाला वो नजर आ रहा है। तो हाजी 8 ज़िलहिज्जा को उम्रे का एहराम बांधते हैं। अब 8 ज़िलहिज्जा। हमारी गाड़ी में कौन है हाजी साहब जिन्होंने हज किया? माशाल्लाह। जो आखिर वाले हैं ना, उन्होंने हज तो किया है, वो ना हज के मुनासिब इतना रह जाए। आज टाइम का पाबंद बनना है सब ने, ठीक है जी। 0 मेरा नंबर नोट कर लें मोबाइल का, 2 फैमिली वाले, 4 वाले, 6, 7 वाले। 059 नंबर नोट कर लें, 059 86 12 335 059 86 12 335। ताहिर महमूद। अरफात वकूफ़ आज़म रुकन आज़म। अरफात का मतलब है पहचानना, वकूफ़ का मतलब है ठहरना। तो यहाँ कोई हाजी अरफात में थोड़ी देर के लिए ठहर गया, उसका हज अदा हो गया। हाजी मिना में आते हैं, पूरा दिन गुजार कर, रात गुजार कर सारे सारे ये है नहर ज़ुबैदा दाएं जानब। तो जब काम मुकम्मल हो गया, ठेकेदार इंजीनियर मलका के पास गए तो आप नहर फ़िरात के किनारे बैठी है। मजदूर कहने लगे, हमने किसी ने 6 महीने काम किया, किसी ने 1 साल, किसी ने 2 साल। मलका कहने लगी, रकम ये पड़ी है, मुझे किसी से कोई हिसाब नहीं चाहिए, जिसकी जितनी उजरत है उठा लो। अगर अल्लाह ताला को मेरा ये अमल पसंद आ गया, अल्लाह मुझे बख्श देगा। उसकी सहेली ने उसे ख्वाब में देखा था वो जन्नत में है। पूछा, ज़ुबैदा तुझे ये मकाम कैसे हासिल हुआ? कहने लगी, मैंने इस नहर के बदले किसी मजदूर से हिसाब नहीं लिया, अल्लाह ने मुझे बिला हिसाब किताब दाखिले जन्नत अता की। आपने बाएं जानब देखे ट्रेन, ये है मेट्रो की ट्रेन। बाएं जानब जो हाजियों को लेके जाती है ट्रेन, ये ट्रेन हाजियों को अरफात मिना की तरफ लेके जाती, मुजल्फा। अरफात से वापस मुजल्फा लेके आती, मुजल्फा से मिना आखिर में लेके जाती है जमरात की रमी करने के लिए, शैतान को कंकरियां मारने के लिए। तो बसों में, कोचों में इसी तरह हाजी किया जाता। आपने सीधे हाथ देखे, जो हाजी अरफात से निकलेंगे पैदल,
ان راستوں میں پہنچ جائیں گے. سیدھے ہاتھ کی طرف دائیں جانب. ٹرین والے ٹرینوں میں پہنچیں گے, بسوں والے اسی طرح بسوں میں آئیں گے. آپ کے سیدھے ہاتھ یہ پیدل والے راستے ہیں. تو بڑا جمع غفیر ہے. ٹرین اسٹیشن سے اتر کے ادھر آنے کے لیے بھی 1 گھنٹہ چاہیے. 1 گھنٹہ 20-30 منٹ لگ جاتے ہیں. تو یہ راستے عرفات سے جو پیدل آجی یہاں پہنچے گے. الحمدللہ 3 نمازیں یہاں ادا کی جاتی ہیں. کون سی پہلے بتایا میں نے؟ مغرب, عشاء اور فجر. عرفات میں کتنی نمازیں پڑھی جاتی ہیں؟ 2. نماز ظہر اور نماز عصر. تو حج کتنی قسم کا ہے؟ 3 قسم کا ہے. حج قران, حج تمتع اور حج افراد. حج کی 3 اقسام. آپ کے سیدھے ہاتھ مسجد مشعر الحرام مزدلفہ دکھائی دے گی. اس میں 3 نمازیں ادا کی جاتی ہیں. مسجد مشعر الحرام, قرآن پاک میں بھی اس مسجد کا ذکر ہے. یہاں پہ تو صرف چند سو حاجی ٹھہریں گے, چند سو. یہ حج کے دنوں والی مسجدیں حج والے دن ہی اوپن ہوتی ہیں. الحمدللہ یہ ساری جگہ آگے تک سیدھے ہاتھ میں وہ درختوں کے آگے یہ ساری مزدلفہ کی جگہ ہے. آپ اندازہ بھی تو لگائیں نا کہ عرفات اتنی بڑی جگہ ہے تو مزدلفہ کتنی بڑی جگہ ہوگی. وہ سارے وضوحان ہیں وہ بلڈنگوں پر سیدھے ہاتھ کی طرف. تو لاکھوں لاکھ حاجی حقوق اللہ معاف پر بہت وسیع انتظامات ہیں. بائیں جانب دیکھیں. ابھی تصور کیجئے گا, ابھی خیمے شروع ہو گئے. جب سارا خیمے کا اینڈ پہ پہنچتے ہیں پھر میں آپ کو یاد کرواؤں گا پس منظر. تھوڑا آگے جائیں گے تو عذاب فیل والی جگہ آئے گی. وادی محشر. کون سی جگہ؟ وادی محشر. میم ہا سین را. وادی محشر. یمن کا بادشاہ ابرہا ہاتھیوں کا لشکر لے کے آیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. یمن کا بادشاہ ابرہا ہاتھیوں کا لشکر لے کے آیا کہ میں اللہ کا گھر گرا دوں. اور جو ہی یہاں پہنچا نا تو اللہ تعالیٰ عز و جل نے حکم دیا پرندے ابابیل کو اس کی چونچ میں 3 کنکر تھے جس پر پھینکے وہ شخص وہ طاقتور جانور ہلاک ہو گئے. عذاب فیل والی جگہ آئے گی. دیکھیں پرندہ ابابیل اس کی چونچ میں 3 کنکر جس پر پھینکے وہ شخص وہ طاقتور جانور ہلاک ہو گیا. عذاب فیل والی جگہ ہے. تو وہاں پر کوئی خیمہ نہیں ہے. ابھی یہ ٹرین اسٹیشن سے آگے نکلیں گے میٹرو سے تو خالی جگہ دکھائی دے گی. سیدھے ہاتھ پہ دائیں جانا. وہاں پر کوئی خیمہ نہیں ہے. سارے استغفر اللہ پڑھیں گے. استغفر اللہ پڑھیں گے. استغفر اللہ. تھوڑا آگے جائیں گے. خالی جگہ ہے, کوئی خیمہ نہیں ہے. استغفر اللہ پڑھیں گے سارے. سیدھے ہاتھ پہ خالی جگہ. استغفر اللہ. یہ عذاب فیل والی جگہ. یمن کا بادشاہ ابرہا ہاتھیوں کا لشکر لے کے آیا کہ میں اللہ کا گھر گرا دوں گا. وادی محشر. ستر انبیاء نے یہاں قیام کیا اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر قیام کیا, نماز فجر ادا کی. مسجد خیف یہ بھی مسجد حج کے دن اوپن ہوتی ہے. وہ بڑی والی بلڈنگ جس کے اندر اندھیرا سا ہے وہ ہے جمرات. بڑے شیطان کو کنکریاں مارنا 10 ذوالحجہ. بڑے شیطان کو. اور پھر آگے 3 شیطانوں کا آواز نہیں آ رہی. سبحان اللہ. آپ نے سیدھے آدھے کے سارا منظر نظر آئے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ.
اللہ تعالیٰ ہم سب کو انشاءاللہ حج کی سعادت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان سلامت رکھے. آمین. مسلمان کی سب سے قیمتی چیز ایمان ہے. اچھا جی, پھر وہ خاموش ہو گیا. آپ نے حضرت ابراہیم نے کہا کہ پھر پڑھ کے سناؤ نا. کہنے لگے اس کے بدلے میں مال دینا پڑے گا. حضرت خدیجہ الکبریٰ کھانا لے کے آیا کرتی یہاں پر. اللہ تعالیٰ کو پھر یہ عمل اتنا پسند آیا, اللہ تعالیٰ نے جبریل امین علیہ السلام کو بھیجا کہ اللہ تعالیٰ بھی سلام پیش کرتا ہے, میں بھی آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. تو ہماری جو صبح زیارت تھی وہ جبل سور, اس کی ہائر تھی 5. یہاں کے جو قاضی ہیں, جج ہیں, ان کی تدفین کی گئی. تھوڑا آگے جائیں گے تو جنت المالا قبرستان آ جاتا ہے. پیارے آقا کی زوجہ حضرت, یہ ہمارے سیدھے ہاتھ ہے جنت المالا. سب سلام پیش کریں. السلام علیکم یا اہل الجنہ, السلام علیکم یا اہل الجنہ. حضرت خدیجہ الکبریٰ, پیارے آقا کے 2 صاحبزادے حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ, انبیاء کرام, صحابہ کرام, صحابیات, اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ اولیاء کاملین صالحین اسی قبرستان میں. یہ بھی جنت المالا, یہ بڑا والا ہوٹل. آپ کو 2 منٹ میں بتاتا ہے, گھر والا باہر بٹھا ہے. الحمدللہ جتنے بھی عمرہ زائرین آئے ہیں, سب نے خانہ کعبہ پہ نگاہ پڑتے دعائیں مانگی ہیں. اللہ تعالیٰ کے گھر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. حدیث پاک میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, کچھ دعائیں ایسی ہیں اللہ تعالیٰ جلد قبول فرما لیتا ہے. دوسری روایت پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, کچھ دعائیں ایسی ہیں کچھ دیر بعد, دنوں کے بعد, مہینوں کے بعد قبول ہو جاتی. تیسری روایت حدیث پاک میں ہے, کچھ دعائیں ایسی ہیں جو آپ کا اور اللہ سائی تھا, تو جنہوں نے انگوروں کا گچھا پیش کیا, پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان کی دولت نصیب فرمائی. وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ. مسجد رسول کریم بھی دکھائی دے گی, جہاں پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا. بڑا والا پتھر بھی دکھائی دے گا جو کفار پھینکنا چاہیں. جب آپ کی نگاہ پڑی نا, آپ نے کہا اگر تو رب کی رضا کے لیے آتا ہے آ جا. کفار پھینکتے ٹھہر جا, تو پتھر وہیں ٹھہر گیا. مسجد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم. طائف میں جو پہلی اذان ہوئی وہ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی مسجد ہے. حضرت کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی مسجد. پھر پیارے آقا کے چچا زاد بھائی ہیں حضرت عبداللہ بن عباس. آپ کی پیدائش تو مکہ میں ہوئی. گھٹی میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زوجہ سے کہنے لگے, آج پانی کہاں سے آیا؟ مسکرا کے کہا, آج پانی کہاں سے آیا ہے؟ کہنے لگے میرے بانجے نے دیا ہے آپ کو وضو کے لیے. آپ نے پھر دعاؤں سے نوازا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو علم کا نور عطا فرمائے. قرآن کی تفسیر لکھنے والے, تفسیر قرآن کے مبلغ حضرت عبداللہ بن عباس, ہزاروں کی تعداد میں حدیثوں کے
آ جائیے آ جائے آ جائے. سہیل بھائی کہاں ہے؟ یہاں پہ شروع کر دیے. ابھی بھی باقی ہے چونا مٹی سے پتھروں کے ساتھ بنی گئی دیوار. یہ ہے غیر عالی شان حضرت عبداللہ بن عباس. چونا مٹی سے بنی گئی مسجد حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم. اوپر لے آ ہاں لانا پارکنگ میں نہ میں چڑھائی تو گڈی لے جا سب کو مار دے لے آئے. چلو ٹھیک پھر اس طرح ڈبل چکر ہو جاسی اوپر کے تھلے آ سب پھر دوبارہ جانا. چلو ٹھیک ہے اینج کر لو. چلو واپسی دیکھ اپنے بیگ تھالے گاڑی میں رہنے دے. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ وہ باغ کی طرف جاتے پھر آگے جائیں گے مسجد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. کوئی بھی ساتھی ایک دوسرے سے جدا نہ ہو برائے مہربانی. ابھی ہم باغ کی طرف جائیں گے آگے اندر باغ کی طرف جائیں گے. ہاں توجہ سے دیکھ لیں یہ حضرت علی کی مسجد ہے. بھائی جان ادھر سے بھی ایسے دکھائی دے رہی. ہم نے ادھر جانا اندر جانا نا بھائی اسی کام میں لگ رہے ہیں. انجير والتين والزيتون ما شاء الله. هذا التين 5 ريال 10 ريال 5 ريال. انقول سنان رسول کریم تک ہے ہم نے ادھر جانا ہے. ہاں جی بھائی جان بسم اللہ الرحمن. یہاں پیارے آقا ذہنی حالت میں تشریف فرما
नस्बत से इन चीज़ों को मिली हैं, अदरवाइज तो जितना इन लोगों ने जुल्म किया ताइफ वालों ने। हाँ जी मस्जिद वजह ना क्या ऐसा हाँ जी आगे कौन सी जो प्यारा कर बाबा के साथ पड़ी थी वो मस्जिद आगे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर वो बाग है ना, नहीं साथ ही है, थोड़ा ही है बस। हम तो एक निस्बत की वजह से है ना जी, हाँ जी ये जो कुछ है समझ रहे हैं, हम तस्वीरें बना रहे हैं जो भी है, एक निस्बत है ना। जल्दी आएंगे बच्चे सब सुन सपोर्ट हो गई बिल्कुल। तो घर चले गए सब ना, वो 1 मिनट रुके जाकर पीछे से देखे किसी को, 1 मिनट भी नहीं लगा गई तो और पढ़ ली 2 मिनट रुकना तो चाहिए था। हम लोगों को 2 मिनट लगेंगे बस यहाँ है। इधर वो रास्ता तो रोड की तरफ निकल जाता है, बाहर से निकलने का रास्ता है बाहर तो ये है ये अल्लाह। बाहर तो उधर जिधर मैं चलिया थी बाहर तो उधर ही जाना था। नहीं उन्हें इधर ही हो रहे आना वो भी हाँ वो साडा खलोता बशिंदा। अज भी पुराने वक्तां दियां वेख लो 1400 साल हो गए ने चीज़ां नूं। ये चीज़ें जड़ियाँ बाद कीतियां गई हैं, देखो ना थल्ले दूसरी दीवार उत्ते नहीं परली साइड दे दीवार ਉਂਝ कह रहा कि ये बारे और तरह ना जो भी देखना ये बंदा जो ना जरा ढिल्ला ही है। ये सारे गड्डियां नहीं बड़े विच है ने वो जे बंदे जेड़े मैं देख के आया थी ना सारे पाजा इधर से देख के आ जाओ, भाई इन सारे लोगों की तरफ बिठाता हूँ मैं, आता हूँ नीचे चलो। इनको इधर से दिखा लो। हाँ ठीक है। थोड़ा आगे चलो, इधर से देख लो, बड़ा पत्थर दिखाई देता है, उसकी टेक में 2 छोटे पत्थर है इधर। मस्जिद बस होती है। हाँ उधर से भी आगे पीछे देख लो, देख के आ जाओ। हाँ उसके बीच में है जो गोठे दे 2 छोटे पत्थर। हाँ जी वो राइट साइड वाला जिसकी टेक में 2 छोटे पत्थर, वो बड़ा पत्थर। ये मस्जिद रसूल करीम है भाई। हाँ मस्जिद का सीन है। आयशा चाची कौन ले जाएगा? जोड़े नहीं है पत्थर बोल नियत के कलमात कोच में गाड़ी में भी इंशाल्लाह पढ़ा दिए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको 25 मिनट का टाइम दिया जाता है, थोड़ा एक दूसरे का ख्याल करें। तो 4 मिनट आगे पीछे हो जाते तो टाइम का पाबंद बने। 25 से टाइम का ख्याल रखें। गाड़ी जहाँ रुकती है तवज्जो से देख लेना, क्योंकि हमारी कलर की और भी गाड़ियां हैं, दूर से यही नजर आता है ये हमारी गाड़ी है, और तवज्जो से देख लेना। खवातीन में मुश्किल हो जाना।
الحمد. بعدين مو بالحين. बाथरूम जा सकता है, मुश्किल नहीं है. يلا كلين كلين يلا كلين كلين يلا حجي قدام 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 I'm already in earlier. Go back to you have to do that. إن الحمد لله لك والملك ولا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد. ومن الناس من يعنى بإقامة حروف القرآن وتجويدها وتحسين الصوت بالتلاوة، لكنه يضيع حدوده ويخبر العالم بما أنزل الله فيه، ويخبر الأجسام عن تدبر معانيه والتأثر بحفظه والاعتبار بقصصه وأمثاله. ومن الناس من يحترف منه شاخص النجاسات أن يصيب ثيابه شيء منها، لكنه لا يتوقع من غيبة أو نميمة أو قول زور. ومن يكثر من الصدقات لكنه لا يتورع عن مال حرام. ومن الناس من يصلي الليل ويصوم النهار لكنه يؤذي الجيران ويتعدى على حقوقهم ويستطيع في أعراضهم حتى تكون جيرانه عليهم هما ثقيلا وشرا مستطيرا وبلاء عظيما. ومن الناس من يضر معارفه وأسراه بإقامة أوثق علائق معه، لكنه يعق عليه ويقطع رحمه ويتبرأ من قرابته وأهل بيته. عادي
क्या ਕਿਹੜੇ ਵਾਪਸੀ ਬੰਗਾ मामे नहीं कौन ਮਾਮੇ ਹੀ ਹੋ ਸਰ गाली इंडियन नहीं हो सकता और कौन है एयरपोर्ट तो वो जा रहे थे कितना एयरपोर्ट है यूं नहीं रहो उसकी वापसी पक्के ये वाला हो गया मौलवी बेचारा है आज मौलवी जरा ग्रुप आंदे उसकी करासी उस ग्रुप ने तो चकराने जनाब अली पैसा लाने ना ये ग्रुप चाक आंदा उससे मेरा पैसा देना है उसकी काम लेगी ये उस नासर वाला ग्रुप है ना ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਬਹਿਨ ਲੱਗੇ ਆ ਪੱਟੀ ਦੇ ना सरकार मैं दोबारा कितना पर व्हाट्सएप में نہیں ہے کس کو ادب
गुंबद पर जब أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله مسجد قبلتین مسجد قبلتین مسجد قبلتین یہ 5 مساجد ہیں ادھر مسجد فتح ہوا ہے جو آپ نے دیکھ لی ہے یہ وہ محبت کرتا ہے اور میں احد سے محبت کرتا ہوں. یہ احد پہاڑ ہے, احد فی الجنہ, احد جنت کا پہاڑ ہے. آقا کریم کا فرمان علی شان ہے, احد سونے کا پہاڑ ہے. اگر میں اسے حکم دوں کہ احد بھی سونے کا ہو جا, یہ سونے کا ہو جائے گا. اگر میں اسے حکم دوں اے احد تو میرے پیچھے چل, یہ میرے پیچھے چلے گا. یہ کوئی عام پہاڑ نہیں ہے. آقا کریم کا فرمان علی شان ہے, یہ جنت سے اتارا گیا ہے. جب قیامت آئے گی یہ جنت میں ہوگا اور جنت کے جو 8 دروازے ہیں اس کے آگے ہوگا. یہ وہ پہاڑ ہے. یہ ہم کتنے خوش نصیب ہیں, کتنے خوش قسمت ہیں. اس پہاڑ کی جو ہے ہم دنیا میں زیارت کر رہے ہیں. یہ ہمارے آقا کریم کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ جو جنتی پہاڑ ہے ہم اس کی دنیا میں زیارت کر رہے ہیں. انشاءاللہ جب ہم جنت میں داخل ہوں گے تو یہ جنت کے دروازے کے آگے ہوگا. یہ دیکھیں اس کی خوبصورتی دیکھیں کتنی ماشاءاللہ خوبصورتی ہے. اس کے متعلق روایات ہیں. ایک مرتبہ حضرت
आका करीम अलैहिस्सलाम सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर बिन खत्ताब, सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ओहद के ऊपर तशरीफ लेकर के बताया जाता है कि ओहद ने अपनी जगह से हल्की सी जुम्बश की हिला तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने कुछ रिवायात में है असाब मुबारक, कुछ में है कि अपना पाँव मुबारक ओहद के ऊपर मारा और कहा, ऐ ओहद क्या तुझे नहीं पता कि तेरे ऊपर आज अल्लाह का नबी ਥੱਲੇ ਨੀਚੇ ਉਤਰਿਆ ਜਦੋਂ ਨੀਚੇ ਉਤਰਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਗਾਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਤੇ صرخ الشيطان أعلى صوت قال إن محمدا قد مات. Il a dit, le shaitan il a poussé un cri, il a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam il est mort. غزوة أحد. हो जाता है ना, धुंधला हो जाता है नहीं उसे ये आप सही हो जाएगा थोड़ा सा ना फातिमा बिन्त हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपका है और इसी मकाम से हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसी घर से आपको अलविदा किया गया जब आप मैदान करबला में जा रहे थे, लेकिन इधर से पहले आप मक्का गए, मक्का से फिर आप आ गए। गाड़ी रुकेगी, उतरेंगे, तब उतरने की इजाजत नहीं, इसलिए ये गाड़ी जिस तरह रुके हमारी भी रुकने की इजाजत होगी इंशाअल्लाह। आप समाप्त फरमाएं कि मीर रूहा है क्या? मीर रूहा गाड़ियाँ से वापस आएगी, फिर आप तसल्ली से तस्वीर बना सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं अंदर से। कायदा आदेश से मुबारका में मौजूद है मीर रूहा का। अपनी गाड़ी से देखें तो ये आपको
नजर आ रहा छोटा सा बरामदा जो प्लस्तर नहीं हुआ, वो उतरना नहीं हो जाने का। आप ऐसे इधर से वीडियो बना सकते हैं। पानी आपको बीर शिफा से मिल जाएगा। ये बीर रूहा का पानी नहीं, बीर शिफा का ही है। तो यहाँ से आपने खरीदना है, वहाँ से आपको मुफ्त मिल जाना है। आगे इंशाल्लाह जांचते होगा हमारा। तो ये बीर रूहा है, 1450 साल पुराना कुआं। अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी और इंकिसारी अल्लाह पसंद करता है। अल्लाह तकब्बुर को पसंद नहीं करता। तो उन लोगों ने फिर उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपको खत लिखा कि ये हमें सख्ती करते हैं, इस तरह माइल करते हैं, लिहाजा आज़ाद नहीं है, इनको आप वापस बुला लें। वीडियो भी बना सकते हैं, तस्वीर बना सकते हैं। ये यहाँ से शुरू है, ये घर है, ये काफी ऊपर तक आगे जो आपको नजर आएंगे पहाड़ के ऊपर तक है, काफी ज्यादा ये घर है। ये कबीला है हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपका। और हज़रत कराम ये देखें कैसे उनके घर और वो दरवाजे और उस तरह तब की वो जिस तरह विंडो बनाते थे वो। और एक चीज हज़रत कराम आप जरा गौर से देखें, इसमें आपको लकड़ी नजर आ रही है, खजूर के तने नजर आ रहे हैं। ये भी 1400 साल पुराने तने हैं, ये कोई नए नहीं किसी ने ला के रखे हैं। ये सारा कबीला ऊपर पहाड़ तक, वो ऊपर तक ये सारा कबीला है। और ये तने खजूर के ये तबके मौजूद हैं। देखिए यहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम के गुलाम रहते थे और उनके घरों की लकड़ियां भी सलामत हैं अभी तक। तो फिर हम क्यों ना कहें जरा एक मर्तबा देख के सुबहान अल्लाह, अल्लाह की कुदरत पर कहें जरा फिर सुबहान अल्लाह। इसलिए तो आला हज़रत फरमाते हैं ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। अरे मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता, ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। इस इलाके को वादी हमरा कहते हैं, वादी हमरा। 14 सहाबा किराम शहीद हुए थे जंग बदर में। एक साहबी जख्मी थे, उनको ले आया गया तो उनका एक इधर फिर शहीद हो गए। ये सिर्फ वादी हमरा यही नहीं जो आपने देखी है, ये पहाड़ों की उस तरफ भी है। 4-5 किलोमीटर आगे जाए पहाड़ों के अंदर से आगे उनका किसार है एक साहबी का। तो ये जो पहाड़ है पत्थर का था, ये रेत में तब्दील हो गया। ये भी अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। ये अल्लाह की कुदरत का करिश्मा है। ये रास्ता जो अभी जिस रास्ते पे हम जा रहे हैं, ये रास्ते पहले नहीं थे, ये काट के बनाया गया है। पहले ये सारा पहाड़ था, ये रेत का। ये बाद में इन्होंने अंदर से रास्ता बनाया, जहाँ हम रुकेंगे वहाँ से आप देखेंगे आगे रास्ता जा रहा है। तो ये अल्लाह के नूरी फरिश्तों के अनवार और तजल्लियात से ये रेत में तब्दील हो गया। काफी बड़ा पहाड़ है, बहुत बड़ा पहाड़ है। जहाँ जहाँ तक आपको नजर आएगा ये जबल मलाइका इसको कहते हैं। जबल अरबी में पहाड़ को कहते हैं, मलाइका जहाँ फरिश्ते उतरे वो पहाड़। तो जाने कराम ये जबल मलाइका है।
ये रहती पहाड़ के ऊपर ही है, दाएं से बाएं बाएं से दाएं, बस इसके इर्द गिर्द रहेगी, उड़ के दूर नहीं जाती। लिहाजा कहते हैं जो रेत लेके जाता है फिर वो कभी उनके घर में सुकून नहीं मिलता, इसलिए आपने रेत नहीं लेके जानी। जो मैंने आपको बताया खाने से काम वो नहीं आप, लेकिन इधर एहतराम तो इसी में है कि आप ऊपर न चढ़े। ਕੁੱਟ ਕੇ ਲਾ ਕੁੱਟ ਕੇ एक वो और एक ये कुआं, ठीक है, कि जो आपने एक कुएं में वो फेंके थे ना, 70 काफिर मरे थे। कहते हैं कि एक काम 70 इसमें है और अबू जहल का गड़ा वो है, ठीक है। जब हुजूर ने फेंके तो आप उनसे बातें कर रहे थे, कुफार से, मरे हुए जिनको कुएं में फेंका। तब हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने अर्ज़ किया, हमारी बात आप बातें सुन रहे हैं, आप ऐसे बातें कर रहे हैं जैसे किसी जिंदा के साथ बातें कर रहे हैं। ये आप लोगों से ज़्यादा मेरी बात सुन भी रहे हैं, समझ भी रहे हैं, मैं क्या कह रहा हूँ।
बांधा जाता है, मिकात का मकाम जिसको कहते हैं। ये आपके सीधे हाथ पे ये जितनी भी गाड़ियाँ खड़ी हैं ये सारी हुजाज इकराम को लेके जाने वाली है मक्का की तरफ उम्रा के लिए। यहाँ से एहराम बांधा जाता है। ये मिकात का मकाम है, यहाँ से हुजूर अलैहिस्सलाम आपने एहराम बांधा मक्का के लिए। और ये जुल्हुलैफा का मकाम है, मस्जिद शजर भी इसको कहते हैं। ये आपके सीधे आते हैं, देख रहे हो हुजाज इकराम, ये मकाम है मिकात का।
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة التوجه فورا للصعود إلى الطائرة من خلال بوابة رقم A43B وشكرا. Ladies and gentlemen, this is a boarding announcement for passengers travelling on Flynas Flight XY0633 to Tashkent. We would now like to invite all passengers to board the aircraft. لايف جاكيت. كما ورد صورة النجاة تحت المقعد، وفي حال هبوط سراري عن الماء وعندما تكون أفراد طاقم خدمة ذلك فقط يرجى منكم إخراج السلسلة من كيسها وضعها حول عنقكم، ثم لفوا الأشرطة حول منطقة الخطر واربطوها بإحكام، ويسان عليكم عدم نفوذ الرجال داخل الطائرة. يمكنكم عند الخروج من الطائرة وذلك بسحب القطعة الحمراء إلى الأسفل، وفي حال عدم سباق السفن عند الحاجز للهواء فيها يسان عليكم نفخ في هذا الأنبوب. لو السفن ضوءا للفت الانتباه، ويسان عليكم ضرورة عدم نفخ النجاة قبل خروج.
وين واقف هو؟ واقف قبل المهاجرين ولا المهاجرين؟ قلت له عشان يتم الكفر ولا في اللي هو اسمع شو رايك والله وايد حبيبي انت